55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद, मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल कोशिश करें। आइए तासुरात का सिलसिला मैं दराज करना चाहूँगा, मैं आगाज़ करना चाहूँगा। मैं गुजारिश करता हूँ कि मुख्तार अदील साहब जो कि नुमाइंदा इनकलाब हैं यहाँ तशरीफ लाएँ और अपने एहसासात का इजहार करें। मोहतरम मुख्तार अदील साहब। तकरीब के सदर मोहतरम मुफ्ती मोहम्मद हसनैन महबूब रोमानी साहब, महाराष्ट्र स्टेट उर्दू अकेडमी के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जनाब शोएब हाशमी साहब, स्टेज पर तशरीफ फरमा साहब किताब जनाब शफीक अहमद फलाई साहब और दीगर तमाम मौजूद। इंडिया का नक्शा अगर आप देखते हैं तो उसमें 29 रियासतें होती हैं और पहले 7 यूनियन टेरिटरीज थी, अब जो है 9 केंद्र शासित राज्य जिसे कहा जाता है यूनियन टेरिटरी, या हमने उर्दू में जो जोग्राफी में पढ़ा है, उर्दू में जो नाम पढ़ा है वो मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाके। अंडमान निकोबार जो है ये मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाका आज़ाद हिंदुस्तान में रहा है। उससे पहले ये ब्रिटिश गवर्नमेंट के ज़माने में गैर मुंतज़िम हिंदुस्तान का एक बहुत बड़ा जजीरा माना गया। एक दिलचस्प बात है कि इसको अंग्रेज़ों ने मुल्क के अलग अलग हिस्सों को जोग्राफियाई एतबार से भी इस्तेमाल किया है। उसके मकासद भी कहना चाहिए कि बड़े कारामद भी थे और अवामी सतह पे इंतज़ामी, सरकारी और सियासी खासतौर से माशी नुक्ता निगाह से भी बेपनाह अहमियत से हामिल हुआ। जैसे एक मिसाल है कि जब बरतानवी अरबाब इक़्तिदार को ट्रेन चलाना था तो उन्होंने इंतखाब किया था बॉम्बे शहर का। बॉम्बे से थाना के दरमियान उन्होंने पहली ट्रेन चलाई। उसके बाद उनको ब्रिज तामीर करना था, एक शानदार और वसी वाली ब्रिज तामीर करना था, पुल जिसको बोलते हैं। तो उन्होंने कलकत्ता शहर के इंतखाब किया, हावड़ा ब्रिज बनाया। पुरानी तामीरात को फौजी छावनी के लिए इस्तेमाल करना था तो उन्होंने शुमाली हिंदुस्तान के बहुत सारे इलाके इस्तेमाल किए, जिसमें एक इलाका मुग़ल सराय भी आता है जिसका नाम बदल दिया गया कुछ दिनों पर। तो ऐसे ही एक बिल्कुल जायज़ सवाल पैदा होता है कि भाई इन लोगों ने अंडमान निकोबार का इंतखाब क्यों जेल बनाने के लिए किया था, कैदियों को वहाँ क्यों रखते थे। बहुत सारे कैदियों को सेलुलर जेल भी, इसके टाइटल में भी बनी हुई आप देख रहे होंगे, सेलुलर जेल। वहाँ एक तारीखी वाक़या माफ़ी मांगने से भी जुड़ा हुआ है। एक वाक़या जो है शहादत से जुड़ा हुआ है, जो पहले आप खैराबादी चिश्ती का नाम आता है, दूसरा वाक़या माफ़ी मांगने से जुड़ा हुआ है। और ये उसमें इत्तेफाक है कि जिस शख्स ने माफ़ी मांगी वो हमारे ही अपने ज़िले का आदमी था। मतलब ब्रिटिश गवर्नमेंट के ज़माने में भी ये डिस्ट्रिक्ट नासिक था और 47 में आज़ाद होने के बाद 60s में एक मराठी लिसानी रियासत महाराष्ट्र की तश्कील के बाद ये नासिक डिस्ट्रिक्ट ही है। तो हमें कभी शर्मिंदगी ये हुई कि भाई माफ़ी मांगने वाला आदमी हमारे ज़िले का है। और एहसास फ़ख्र इसलिए होता रहा, तहरीक आज़ादी का कायद जो था उसका नाम बदले आता। सच बात यह है कि एडवोकेट शिशिर हीरे ने मुझे बताया था कि एक जेल ऐसी है जहाँ मैं होके आया हूँ, और करीबन उन्होंने 12-13 साल पहले बताया था जब ये व्हाट्सएप और फेसबुक इस शहर में मतलब इतना आम नहीं था। तो उन्होंने मुझे फ़ोटोज़ बताए थे कि मैं सेलुलर जेल मतलब घूम के आया हूँ, ऐसी जेल है। ये इश्तियाक था, बेदार हुआ जो तारीख पढ़ते हुए, फ़ोटो देखते हुए। जब शफीक साहब की किताब मैंने अखबार में पढ़ा तो इन्होंने इस उन्वान पर किताब लिखी है, तो मैंने उसको रब्ता करके इनसे किताब आती है। पूरी किताब पढ़ने के बाद मैंने ये कहा था कि यार आपकी ये किताब जो है
یہ NCERT میں پڑھے ہوئے ماہرین تعلیم کے پاس جانا چاہیے، تو مہاراشٹر راجیہ بھارتی والوں کے پاس جانا چاہیے۔ اب آپ نے جو فیکچوئل انفارمیشن جمع کی ہے وہ ہمہ جہت ہے، ہمہ گیر ہے، آفاقی مقصد ہے، اس میں کوئی ایک پہلو نہیں جھلکتا، کوئی ایک زاویہ نہیں دکھتا۔ یہ اجتماعی نظریے کو سامنے رکھ کے لکھی گئی کتاب ہے، اور اس کتاب کے مؤلف کی اس وطن سے بے پناہ محبت کی علامت بھی یہ کتاب معلوم کرتا ہے۔ جو سرکاری دستاویزات میں معلومات جمع کی جاتی ہے یہ غیر سرکاری آدمی نے کر کے رکھا ہے، اور یہ کتاب ان لوگوں کے لیے زیادہ دلچسپی کا بھی باعث ہے جو تاریخ سے دلچسپی رکھتے ہیں، آزادی کی تحریک سے دلچسپی رکھتے ہیں، ملک میں اسلام کے حوالے سے کس خطے میں کیا خدمات رہی ہیں کلمہ پڑھنے اور پڑھانے کی، ان نقطوں پہ بھی غور کرنے والوں کے لیے کتاب کارآمد ہے۔ یہ کتاب کم سے کم مالیگاؤں شہر میں، یہ میری اپنی ذاتی رائے ہے کہ 8ویں جماعت سے 12ویں جماعت تک پڑھنے والے ہر طالب علم کے پاس ہونی چاہیے۔ اگر ایک خطے کی معلومات ایک اسٹوڈنٹ صحیح طریقے سے پڑھتا ہے تو ہندوستان کے باقی 8 کیندر پرشاسک راجیہ جو ہے اور ان کی ریاستیں اور صوبے جو ہیں اس کے بارے میں بھی پڑھنے کا اس کے اندر اشتیاق کیا ہے، اور یہ اس کو مددگار ہے۔ مؤلف نے بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں جمع کی ہیں بظاہر، لیکن صحیح معنوں میں بہت بڑی بڑی چیزیں۔ دوسرے ایڈیشن میں انہوں نے کتابت اور طباعت کے معیار میں کوئی سمجھوتا نہیں کیا ہے۔ ایک نظر دیکھنے کے بعد جو ہے، یعنی بولتے ہیں نا کوئی چیز دل کو لبھاتی ہے تو یہ کتاب مجبور کرتی ہے دوبارہ اس کو پڑھا جائے۔ تصویریں رنگین ہیں، ہر تصویر کے نیچے جو ہے کیپشن لکھا ہوا ہے۔ شعیب میری بات سے اتفاق کریں گے کہ ہم لوگ کہتے تھے اخبار کے دفتر میں ایک تصویر جو ہے 1000 الفاظ کو خالی ہے، آپ جو ہے 4 کالم کی خبر نہیں لکھ سکتے، کوئی بات نہیں، اس کو بیان کرنے والی ایک تصویر لے آئیے۔ یہ تصویروں کا انتخاب بھی اس میں ایک فوٹوگرافر کی نظر سے، ایک جرنلسٹ فوٹوگرافر کی نظر سے آپ اگر دیکھتے ہیں تو وہ قاری کو متاثر کرتی ہے، اس کو معلومات دیتی ہے۔ یہ دور گرچہ گلوبل ہے، انٹرنیٹ کا ہے، سوشل میڈیا کا ہے، اس کے باوجود کرتاس اور قلم سے ایک مضبوط رشتہ شفیق فلاحی صاحب کا ہے، اور یہ ان کی محنت ہے، اور اس محنت کی پذیرائی کے لیے ہم جو ہے امر الہی کو ملحوظ رکھتے ہوئے اس کا ادب اور احترام کرتے ہوئے اس شکل میں یہاں جمع ہوئے ہیں۔ تمام لوگ مبارکباد کے مستحق ہیں۔ میں ایک مرتبہ پھر شفیق صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے یہاں مدعو کیا اور اس پروگرام میں کچھ کہنے کا سننے کا موقع دیا۔ میں اپنی جانب سے بصمی میں کل کو ان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے آپ سب لوگوں کو شکریہ کے ساتھ رخصت چاہتا ہوں۔ بہت شکریہ محترم مختار عدیل صاحب، آپ نے گراں قدر تاثرات کا اظہار کیا۔ آئیے میں یہاں پر ڈاکٹر اشفاق عمر صاحب کو مدعو کرتا ہوں کہ حضرائے کرم مائک پر تشریف لائیں اور اپنے احساسات کا اظہار کریں۔ محترم ڈاکٹر اشفاق عمر صاحب۔ السلام علیکم۔ آج بڑی خوشی کا مقام ہے کہ ایک دستاویزی کتاب، ایک بہترین دستاویز کے طور پر جو ہمارے سامنے اس کے اجرا کے موقع پر حاضر ہونے کا موقع ملا، اور 2 لفظ کہنا ہے۔ جب اس کتاب کا ذکر آیا تو ذہن میں ایک سوال پیدا ہوا کہ بات تو انڈمان نکوبار کی ہے، مالیگاؤں کیوں؟ مالیگاؤں کیوں؟ تو اس کا تعلق تو میری دانش میں صرف مالیگاؤں سے نہیں ہے، بلکہ ہم سب مسلمانوں سے ہیں۔ ہم ان سب لوگوں سے ہیں جن کے آباء و اجداد نے کبھی ایسی قربانیاں دی ہیں جو تاریخ میں چاہے رقم نہ ہوئی ہوں، مگر جن کی حیثیت سے کوئی انکار نہیں کیا جا سکتا۔ ہمارے آباء و اجداد نے صرف اپنے وطن کی محبت میں غلامی سے نجات پانے کے لیے جو قربانیاں کی، جیسے ابھی ذکر ہوا کچھ ایسے لوگوں کا جن کا ذکر ناگوار گزرتا ہے، تو وہیں پر ہمارے ساتھ وہ بھی ایک تاریخ ہے کہ خلافت تحریک میں ہمارا شہر 3 دن تک
अंग्रेज़ों के जबर से आज़ाद था, उनकी गुलामी से आज़ाद था। तो उन तमाम लोगों के बारे में जानने के लिए जो दस्तावेज़ात हैं, जो किताबें हैं, जो बातें हैं, वो हमारी नई नस्ल के लिए, हम लोगों के लिए भी और हमारी नस्लों के लिए भी बेइंतहा कीमती हैं और उसे सजा कर रखना चाहिए, संभाल कर रखना चाहिए। इस किताब में मैंने देखा कि सफर नंबर 81 से लेकर 115 तक ऐसे तमाम मुजाहिदीन का जिक्र मौजूद है और इसमें मुझे ये सबसे अच्छी बात लगी कि जहाँ पर हमारे आबा व अजदाद ने तकलीफें बर्दाश्त की, कैद उम्र में रहे, वहाँ की पूरी तारीख, वहाँ के बारे में पूरी तफसीलात इस किताब में मौजूद है। तो उनको पूरे सियाक़ व सबाक़ के साथ, हमारे लोगों को पूरे सियाक़ व सबाक़ के साथ उस चीज़ को समझने में मदद मिलेगी जिसको हम सिर्फ गाना पानी कहकर आगे बढ़ जाते हैं। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ रफीक हनाई साहब को कि उन्होंने एक बेहतरीन कोशिश की और एक ऐसे दस्तावेज पेश की जो बहुत दिनों तक अपने असरात लोगों में महफूज रखेगी, उसका फैज़ लोगों तक पहुँचाएगा। 55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद, मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल इल्मी, अदबी, दीनी, मिली, समाजी, सकाफती, तहजीबी, फलाही, तिब्बी, फन्नी, माशी, तिजारती, माशरती, इंतजामी, इनकलाबी, तहरीकी, तहकीकी, तकनीकी, तफ्तीशी, तामीरी, तालीमी व मालूमाती यूट्यूब चैनल। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल।